जल्दी जाके सालिया फिर ना ਉਹਨੂੰ ਫੜਾ ਗਈ। ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਮੈਂ ਘਰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਿਆ। आजा मैं तेनू प्यार। अस्सलाम वालेकुम सर। ਵਾਲੇਕਮ ਸਲਾਮ ਜੀ। अपना जी 2 नंबर घर है होई है। दूसरा ओना ही है सालिया उधरों टुंडी ही है। गली नंबर 1 मकान नंबर 2 कुआ तरेका वाला महल्ला बरेका वाला। माना पिंडों दौड़दा आया बस दे नाल नाल। ਅੱਛਾ बस निकल गई मैं बस दे नाल नाल दौड़िया 15 मिनट लेट होया उतर के उन्होंने किराया दिता। बाजू बाजू कितना चाहिए जी? ਸ਼ੇਖਾਂ ਦੀ ਨੌਕਰੀ शेखा नौकरी की तनख्वाह भी नहीं देन दे उतो रोज़ियां च कैलेंडर वंडने उच कंजूसी करी जान दे। ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ? मैं कहा हाजी साहब एक कैलेंडर मैनू दे दो कहंदे रोज़ा किनवा मैं कहा 18वां। ਅੱਛਾ कहंदे तेरा अपना ज़हन काम करदा तू कैलेंडर की करना। जी ये 12वें स्केल की जॉब है। बाकी इंशाल्लाह जितनी आएगी उसमें शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जितना भी चौधरी परवेज़ लाई साहब का शुक्रिया अदा किया जो उतना कम है। उसके अंदर इफ्तिखार ठाकुर साहब, कैसर पिया साहब, रूबी अनम एक थे, उनके हस्बैंड अज़हर भट्ट और ठाकुर लाहौरी हैं एक, जो कि 19 को उनकी डेथ हुई थी और 28 को हमने जाना था। मैं पीटीआई को करूँगा क्योंकि पापा भी पीटीआई को सबसे ज़्यादा करते थे सपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना मेज़बान ज़ैन इम्तियाज़ आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं वायरल पॉइंट डेली। नाज़रीन, महरूम अदाकार तारिक टेडी जो कि इस दुनिया में नहीं रहे, उनके साहबजादे जुनैद और सोनू तारिक मेरे साथ मौजूद हैं। और तारिक टेडी की वफ़ात के बाद जो है वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही की जानिब से सरकारी मुलाजमत का ऐलान किया था। सोनू तारिक से जानते हैं कि किस तरह की मुलाजमत थी और इनकी मुलाजमत जो है वो क्या परमानेंट पर बेसिस पर है या फिर डेली बेसिस पर है। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम। जुनैद, बताइएगा कि जब तारिक टेडी साहब की वफ़ात हुई उसके बाद वज़ीर आला पंजाब ने ऐलान किया था आपकी जॉब का, तो क्या आपको जॉब मिल गई है या अभी अंडर प्रोसेस है? जी बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे जॉब मतलब उसी दिन ही मिल गई थी जिस दिन उनसे यानी कि मीटिंग हुई थी। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं जॉब पे जा रहा हूँ उधर। जुनैद, जॉब किस तरह की थी, क्या जॉब है और क्या टाइमिंग है आपकी? जी टाइमिंग वही जो गवर्नमेंट होती है 9 से 5 की, और जॉब है डाटा एंट्री ऑपरेटर की, कंप्यूटर जॉब है। तो जुनैद, तनख्वाह कितनी है आपकी, कितने स्केल पर ये जॉब है और कुछ आइडिया है कितना सैलरी पैकेज होगा? जी ये 12वें स्केल की जॉब है और आइडिया बस इंशाल्लाह 1-2 दिन में हो जाएगा, क्योंकि चेक आ जाएगा फिर एक या 2 दिन में फर्स्ट चेक यानी कि आ जाएगा जो सैलरी का। मुझे ये बताइएगा कि राउंड अबाउट कितनी सैलरी होगी और क्या जितनी आपको सैलरी मिलेगी उसमें गुज़र बसर करना मुमकिन है आपका, क्योंकि आप इससे पहले जो है बिल्कुल एक अच्छी शाहाना लाइफ गुजार रहे थे और अब आपके वालिद साहब हयात नहीं हैं और 30-40 हज़ार 50 हज़ार की नौकरी में गुजारा कर लेंगे? जी बिल्कुल, एक तो ये गवर्नमेंट जॉब है, यहाँ से भी सैलरी आ जाएगी, तो बाकी इंशाल्लाह जितनी आएगी उसमें शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो आगे फिर कुछ देर ठहर के कोई साइड बिजनेस वगैरह का भी सोचेंगे। सोनू, ये बताइएगा कि जब वज़ीर आला पंजाब ने जॉब का ऐलान किया था उसके बाद क्या कोई माली इमदाद भी की थी आपकी या सिर्फ जॉब जो है वो आपको ऑफ़र की? एक तो जॉब उन्होंने ऑफ़र की थी, एक आपके सामने उस टाइम भी न्यूज़ पे आया था, चेक दिया था डेथ के बाद। तो जितना भी चौधरी परवेज़ लाई साहब का शुक्रिया अदा किया जो उतना कम है। उन्होंने 30 लाख का चेक दिया था और उनकी वफ़ात के बाद फौरी दे दिया था, क्या उसके बाद भी उन्होंने कोई माली सपोर्ट किया, माली इमदाद की है आपकी, या वो सिर्फ 30 लाख तक ही महदूद? जी बस वही की थी, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह उसी में ही यानी कि सब ठीक है। तो बाकी उन्होंने जॉब भी दे दी थी, इससे बड़ा और वो क्या गिफ्ट दे सकते हैं। अच्छा जुनैद, ये बताइएगा कि जब आपकी चौधरी परवेज़ इलाही से वज़ीर आला से मुलाकात हुई थी, मुलाकात किसके कहने पर हुई, क्या खदोखाल थे, क्या गुफ्तगू हुई, कितना टाइम वज़ीर आला साहब ने दिया आपको? जी बिल्कुल, हमारी कोई 20 से 30 मिनट मुलाकात हुई है और उसके अंदर इफ्तिखार ठाकुर साहब, कैसर पिया साहब, रूबी अनम एक थे, उनके हस्बैंड अज़हर भट्ट और ठाकुर लाहौरी हैं एक। तो ये हम सब मिलके गए थे। सबसे पहले उनके पीआरओ से भी रब्ता हुआ था, तो फिर मीटिंग के दौरान ही बैठे रहे हैं, पापा की बातें वगैरह कर रहे थे वो। तो दूसरा उन्होंने मेरे से पूछा कि क्या कर रहे थे, तो मैंने कहा मैं तो अभी फ्री हूँ।
تو انہوں نے اسی ٹائم جاب کا بھی اعلان کر دیا تھا. یعنی کہ اسی وقت اعلان کر دیا تھا. جی بالکل اسی ٹائم, یعنی کہ جیسے ہی ان کو پتہ چلا کہ کچھ نہیں کر رہا تو انہوں نے جاب کا اعلان کر دیا تھا. اچھا, اگر یہ جاب نہ ہوتی تو آپ اس سے پہلے یعنی کہ کیا کر رہے تھے اور کیا کرنے کا پلان تھا آپ کا مستقبل میں؟ اس سے پہلے تو میں فری تھا, کیونکہ پاپا کے ساتھ بھی میں نے لندن جانا تھا وزٹ کے لیے, جو کہ 19 کو ان کی ڈیتھ ہوئی تھی اور 28 کو ہم نے جانا تھا. لندن جانا تھا آپ نے اور آپ کے بابا نے؟ جی بالکل ہم نے جانا تھا. تو کیا لندن جا کر آپ نے کیا کوئی وہاں پر کوئی سیٹلمنٹ تھی, وہاں پر کوئی بزنس سٹارٹ کرنا تھا یا اس کے علاوہ کچھ اور کام تھے؟ جی بالکل, انہوں نے فرسٹ ٹائم تو وزٹ کروانا تھا, تو پھر اس کے بعد یعنی کہ میرے سے ہی پوچھنا تھا کہ وہاں سیٹل ہونا ہے یا یہاں ہی بزنس یعنی کہ ادھر کرنا ہے یا ادھر. یعنی کہ آپ کو بزنس کی آفر کر رہے تھے, بے شک پاکستان میں کرنا ہے یا لندن میں کرنا ہے, جہاں بزنس کرنا ہے آپ کا؟ جی بالکل میں آفر کر رہے تھے. تو ویزا وغیرہ لگ گیا ہوا تھا, صرف 28 کو آپ نے جانا تھا؟ جی بالکل 28 تاریخ کو جانا تھا. تو کیا اب بھی آپ وہ پروسیس کنٹینیو کر رہے ہیں, آپ لندن جانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں یا اب صرف آپ پاکستان میں ہی رہنا چاہتے ہیں؟ جی ابھی تو فی الحال میں پاکستان ہی ہوں, ابھی کہیں بھی نہیں جا رہا, تو انشاءاللہ آگے جا کے دیکھیں گے, اگر جانا ہوا تو پھر انشاءاللہ جائیں گے. مجھے یہ بتائیے گا کہ یقینی بات ہے کہ اب آپ ایک جاب کر رہے ہیں, سرکاری ملازمت جو ہے یقین بہت مشکل سے ملتی ہے, آپ گورنمنٹ سے خوش ہیں, مطمئن ہیں؟ جی بالکل, میں گورنمنٹ کا جتنا بھی شکریہ ادا کروں اتنا کم ہے, اور خوش ہوں, جیسی بھی گورنمنٹ ہے خوش ہیں. سیاسی اگر پہلو سے اگر بات کریں, آپ کے سامنے آپ ووٹ کس کو دیں گے اپنا, اگر پنجاب میں الیکشن ہو جاتا ہے, جس طرح وزیر اعلیٰ پنجاب نے اسمبلی تحلیل کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ دستخط کر دی ہیں ایڈوائس پر, تو آپ کا انتخاب کیا ہوگا؟ جی پہلے تو میں نے ووٹ کبھی بھی نہیں تھا دیا, تو ابھی بنا بھی نہیں ہے, تو انشاءاللہ جب بنے گا تو ابھی ہم خود سی ایم ہاؤس ہیں, تو تب دیکھ لیں گے پھر. نہیں, آپ ویسے پرسنلی یہ خواہش ہوتی ہے نا کہ میں اس پارٹی کو سپورٹ کرتا ہوں یا اس فرد کو سپورٹ کرتا ہوں, تو آپ کس کو سپورٹ کریں گے؟ میں پی ٹی آئی کو کروں گا, کیونکہ پاپا بھی پی ٹی آئی کو سب سے زیادہ کرتے تھے سپورٹ. اگر پرویز الہی پی ٹی آئی سے علیحدہ ہو جاتے ہیں, وہ تو کاف لیگ کے ہیں, تو پھر پرویز الہی کو ووٹ دیں گے یا پی ٹی آئی؟ جی انشاءاللہ پرویز الہی صاحب کو بھی میں دوں گا ضرور. پھر عمران خان ووٹ کا حقدار نہیں ہے, پرویز الہی؟ میرے گھر سے عمران خان کو بھی جائیں گے ووٹ. نہیں, آپ کا جو ذاتی ووٹ ہے وہ آپ پرویز الہی کو دیں گے یا پی ٹی آئی کو دیں گے؟ میں جو اب ہوں گے میں پرویز الہی صاحب کو دوں گا, کیونکہ وہ دکھنے میں کچھ اور ہے, اگر ان کے ساتھ آپ بیٹھ جائیں گے نا تو وہ بہت نائس پرسنٹ ہے. مجھے یہ بتائیے گا جنید, لاسٹ میں کہ آپ کے جو والد صاحب کے حیات جب تھے اس وقت کی زندگی اور اب جو ہے آپ زندگی گزار رہے ہیں, اس زندگی اور اس زندگی میں کیا فرق محسوس ہو؟ بالکل, سب سے پہلے تو پاپا کی کمی محسوس ہو رہی ہے, جو کہ ابھی تک یعنی کہ وہ کیا کہتے ہیں یقین نہیں ہوتا ڈیتھ کا کہ ہوئی ہے, کیونکہ کٹھے یعنی کہ بیٹھنا اٹھنا باہر جانا, تو مطلب کٹھے ہی ہم نے سو جانا, تو بس وہ کمی ہے جو ہم سے پوری نہیں ہو رہی. مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک سب سے بڑی چیز یہ ہوتی ہے کہ سرکاری ملازم بن جانا, اور اس کے علاوہ جیسے کہ گورنمنٹ نے آپ کے ساتھ تو تعاون کر لیا, جو طارق ٹیڈی صاحب کے جو دوست احباب تھے, جو فنکار تھے, جو اداکار ہیں, کیا وہ اب بھی آپ کے ساتھ رابطے میں ہیں اور کیا کوئی مالی امداد کر رہے ہیں, یا وہ صرف جب وفات ہوئی اس کے بعد سے لے کر ابھی تک آپ کا اور ان کا کوئی رابطہ نہیں؟ جی بالکل, وہ میرے ساتھ رابطے میں ڈیلی مطلب پوچھتے ہیں, اگر کچھ چاہیے ہو تو لازمی بتانا. مجھے آج صبح بھی افتخار ٹھاکر صاحب کی کال آئی تھی, ڈیلی آتی ہیں مطلب کہ کسی چیز کی ضرورت ہو ضرور بتانا. تو آپ نے شوبز انڈسٹری کا کیوں نہیں سوچا, جو والد صاحب کی آپ کی وہ پوری زندگی جس میں گزری, اور آپ اس کام میں شوبز انڈسٹری میں کیوں نہیں گئے, اور اب تو آپ چونکہ ڈیٹا انٹری کی جاب کر رہے ہیں؟ اس چیز میں نا ذہن بھی میرا انٹرسٹ نہیں تھا, شروع سے جاتا تھا بابا کے ساتھ, لیکن نا اس چیز میں انٹرسٹ نہیں تھا, تو پھر پاپا نے بھی کہا تھا کہ ٹھیک ہے, یعنی کہ شوبز میں نہ جاؤ. نہیں شوبز میں نہیں. افتخار ٹھاکر یا دوسرے ماجد صاحب ہو گئے یا دوسرے اداکار ہو گئے جو کہ پاکستان کے نامور اداکار ہیں اور پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں دوسرے ممالک میں جا کر, کیا انہوں نے بھی آپ کو کبھی شوبز میں آنے کی دعوت وغیرہ نہیں؟ نہیں, ہمارا ایک قسم کا فیملی ریلیشن ہے سب کے ساتھ,
तो उन्होंने भी यानी कि कभी नहीं कहा शोबिस का, क्योंकि मेरा इंटरेस्ट ही नहीं था इस चीज़ में, तो सबको पता था। तो आपकी जो पहली ज़िंदगी है, आप समझते हैं पहले वाली ज़िंदगी बेहतर थी या अब जो आप एक लिमिटेड सोर्सेज में ज़िंदगी गुजार रहे हैं वो ज़िंदगी बेहतर है? जी देखें, अब मुझे पता चला है कि डेथ का कोई टाइम मुकर्रर नहीं होता, तो डेथ से पहले जो उनकी लाइफ थी वैसी तो अब आएगी नहीं, लेकिन अब आगे अल्लाह का निज़ाम है तो मैनेज करना पड़ेगा। इन फ्यूचर कौन सा बिज़नेस करने का प्लान कर रहे हैं? बिल्कुल अभी तो कुछ भी नहीं सोचा। अभी मतलब अभी सिर्फ अपनी जॉब पे जाता हूँ और घर आता हूँ। इंशाल्लाह करेंगे कोई ना कोई बिज़नेस, तो सबसे राय लेके करेंगे। नाज़रीन, महरूम तारिक टेडी के जो बेटे हैं सोनू तारिक हमारे साथ मौजूद थे। सारी गुफ्तगू आपने मुलाहिज़ा की। आपसे दोबारा मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अल्लाह निगहबान।